बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर सुबह। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। एक बार फिर आपकी सुबह को बाखबर बनाने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और नाज़रीन, पानी की बात की जाए तो कहा यह जाता है कि आने वाली जंगें शायद किसी और तनाज़े पे तो नहीं लेकिन पानी पे हुआ करेंगी। दुनिया पानी के हवाले से, पीने के पानी के हवाले से, साफ पानी के हवाले से लड़ रही होगी। और ऐसे में लगता है कि इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ पानी की जंग शुरू करने की ठान ली है। नरेंद्र मोदी के ज़ेर सदारत एक इजलास हुआ जिसके अंदर सिंध तास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करने के बारे में बातचीत की गई, कुछ मशावरत मांगी गई, लेकिन नरेंद्र मोदी को अपने ही लोगों ने इस बात पे आमादा करने की कोशिश की कि सिंध तास मुआहिदे की जो ही खिलाफ वर्जी होगी तो साथ ही चाइना ब्रह्मपुत्रा का पानी बंद कर देगा। और ये इंडिया की फेवर में नहीं होगा कि सिंध तास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की जाए। पानी के हवाले से पहले ही इंडिया की बर्बरियत जारी है, उसके बारे में भी बात करेंगे कि आखिर इंडिया कर क्या रहा है। लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियोज में डॉक्टर हसन अस्करी साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। कराची स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं जफर हिलाली साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। जिस तरह सिंध तास मुआहिदे या इंडस वाटर ट्रीटी की बात की जाए तो इंडिया ऑलरेडी बहुत सारी वायलेशंस कर रहा है। हमारे दरियाओं के ऊपर डैम्स बनाने की कोशिशें, डैम्स के अनाउंसमेंट्स, डैम्स की कंस्ट्रक्शन, तो उसके बाद ये सिंध तास मुआहिदे की वायलेशन आपको लगता है उड़ी अटैक जो है कराया इसलिए गया कि एक बेसिस पैदा किया जा सके इसकी वायलेशन करने के लिए? देखिए, इससे पहले भी हिंदुस्तान जो है इंडस वाटर ट्रीटी की प्रोविजंस को वायलेट करता है। इंडिया पाकिस्तान में इस पे डिबेट और झगड़ा भी पैदा होता है। फिर वर्ल्ड बैंक के ज़रिए जो इंडिपेंडेंट कमीशन होता है उसके पास ये मामले जो हैं वो जाते हैं। ये तो अपनी जगह झगड़ा एक तसलसल से चल रहा है। लेकिन इसके साथ साथ हमने देखा है कि जब से मोदी साहब तशरीफ़ लाए हैं इक़्तिदार में, वो वहाँ काफ़ी ये बहस चल रही होती है कि जी इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म कर दिया जाए। और कल इस पे एफर्ट भी हुई है हिंदुस्तान के अंदर। एक तो सबसे अच्छा ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में जो अपील डाली गई थी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको साइडलाइन कर दिया है। इससे जो है इंतहा पसंद रुझानात की हौसला शिकनी होती है। और उधर जब मीटिंग हुई है हिंदुस्तान में सीनियर लोगों की वज़ीर आज़म की सदारत में, तो वहाँ भी वो इस नतीजे पे पहुँचे कि हिंदुस्तान यूनिलैटरली जो है इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म नहीं कर सकता। एक तरीक़ाकार मौजूद है, अगर हिंदुस्तान कुछ ख़त्म करना चाहता है वो एक तवील तरीक़ाकार है। मसला हिंदुस्तान का ये है कि इसमें ये एग्रीमेंट में सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया नहीं है बल्कि वर्ल्ड बैंक के भी इसके अंदर है। और अगर इंडिया ख़त्म करना चाहता है तो यूनिलैटरल एक तरफा तौर पे नहीं हो सकता। उसके लिए नोटिस देना पड़ेगा पाकिस्तान को और वर्ल्ड बैंक को, और उसके बाद फिर एक डिस्कशन स्टार्ट होगी और फिर कहीं जाके जो है फैसला होगा। तो इस मुश्किल से बचने के लिए उन्होंने अब फैसला ये किया है कि अंदर रहते हुए ही पाकिस्तान के लिए पानी के सिलसिले में मुश्किलात में को बढ़ाया जाए। लेकिन पानी की मुश्किलात तो हिलाली साहब पहले भी इंडिया बढ़ाने की कोशिशें करता रहता है। जब पानी की ज़रूरत होती है, जब फसलें जो हैं उनको पानी की ज़रूरत होती है तब पानी रोक दिया जाता है। जब वहाँ सैलाब आते हैं तो पानी ज़्यादा छोड़ दिया जाता है। ऑलरेडी तो पानी की बर्बरियत कर रहा है। पानी के हवाले से ऑलरेडी वायलेशंस भी जारी हैं इंडिया के साइड पर। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। ये जब सलाल डैम बना रहा था इसने हमें बड़ा तंग किया, फिर हमें न्यूट्रल एक्सपर्ट के पास जाना पड़ा, फिर एडजुडिकेशन हुआ। कहने की बात सिर्फ ये है कि मोदी तो तरीके और बहाने ढूंढ रहा है मेरे ख्याल में पाकिस्तान से जंग लड़ने के लिए। आई एम वेरी सॉरी, हमारा अगला सब्जेक्ट जब होगा ये उरी का प्रोब के बारे में, ये तो मौके ढूंढ रहा है। और जैसे अस्करी साहब ने कहा था, अगर ये म्यूचुअल ट्रीटी होता, अगर वर्ल्ड बैंक बीच में नहीं होता, इसको ये स्क्रैप कर देता और कहता मैं तो बिल्कुल पानी रोकूंगा इनको सबक सीखने के लिए। और जब एक मुल्क पानी रोक देता है दूसरे मुल्क को इन वायलेशन ऑफ अ ट्रीटी ऑब्लिगेशन, और वर्ल्ड कोर्ट को हम नहीं जा सकते, इसलिए हिंदुस्तान ने एक रिजर्वेशन लगाया है कि इन वाटर डिस्प्यूट्स में वो वर्ल्ड कोर्ट नहीं आएंगे। ये पुराना उनका एक रिजर्वेशन है। तो लगता ऐसा है कि हमारे पास फिर एक ही तरीका है, जैसे वो इल्लीगली पानी बंद करेंगे वैसे हमें उसको जो इम्पेडिमेंट है वी हैव टू रिमूव इट, और रिमूव आइदर पीसफुली और बाय वॉर। तो कहने की बात ये है कि मोदी तो ही हैज बिकम
नाउ ही इज डेस्परेट, लगता है कि वो ऑप्शंस ढूंढ रहा है, भाई किस तरीके से मैं पाकिस्तान पे हमला करूं, और ये तो बहुत बड़ा साइन है, इट्स अ टेरिबल दिस थिंग, इंडिकेशन कि इसका मूड क्या है। बिल्कुल। अच्छा, ये मूड की बात करें डॉक्टर साहब, तो बिगिनिंग में ही जब नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर बना तो उसी टाइम पे कहा जा रहा था कि एक ऐसा शख्स जो कि पॉलिटिक्स को सही से समझता नहीं, जो हर किसी को जुल्म से चुप कराने की कोशिश करता है, वो किस तरीके से चीजों को आगे लेकर जा सकेगा, स्पेशली डिप्लोमेटिकली, ये बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जमात अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद है। साहब, यू हैव वास्ट एक्सपीरियंस इंडस ट्रीटी के हवाले से, आपको बहुत मालूम है। जमात अली शाह साहब, इंडस वाटर ट्रीटी की अगर वायलेशन करता है इंडिया, तो इंडिया को क्या रिपरकशंस फेस करने पड़ेंगे? इसमें देखिए जी, ये जो सिंथ मायदा है ये एक परमानेंट मायदा है, और इसके आर्टिकल 12, 2 और 3 में ये बड़े वाज़ह तरीके से लिखा है कि इसमें अगर कोई चेंजेस या तब्दीली लानी है, मतलब इसको खत्म करने की तो बात ही नहीं है, इसमें चेंजेस या कोई तब्दीली लानी है तो दोनों गवर्नमेंट की कंसेंट से हों। तो यूनिलेटरली ना पाकिस्तान कर सकता है ना इंडिया कर सकता है। वायदे को खत्म करना किस तरह मुमकिन हो कि इसमें जो है वर्ल्ड बैंक ने ब्रोकेज की है, वो सिग्नेटरी है, और फिर IBR ने इधर बिलियन ऑफ रुपीज की इन्वेस्टमेंट थी जो पाकिस्तान को लोन और ग्रांट के सिलसिले में जो मिले थे, मंगला डैम, तरबेला डैम, उसका ये हिस्सा है। तो क्या ये इंडिया इसको एब्रोगेट करेगा? इसका मतलब ये है कि ये मंगला डैम और तरबेला डैम ये सारे जो खत्म हो जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि जो जफर हलाली साहब और डॉक्टर असली साहब बता रहे थे, ये एक प्रेशर में आकर इंडिया ये हमेशा करता रहता है, और ये पहली बार नहीं इंडिया ने किया, कई बार ये पहले भी कह चुके हैं कि हम इंडिया को इसको ठीक हो सकता है कर देंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये कोई अक्लमंदे वाली बात नहीं। जब यहाँ एक सवाल मैं रेज करना चाहता हूँ, वो आप इंडस वाटर कमीशन के पाकिस्तान की तरफ से चेयरमैन रहे हैं। कल ही जो इंडिया से हमें खबर मिली है वो ये है कि इंडिया कह रहा है कि इंडस वाटर कमीशन की हम मीटिंग नहीं करेंगे, दोनों की, इंडिया वालों की और पाकिस्तान वालों की, जब तक टेररिज्म को ख़त्म नहीं हो जाता। तो आप ये नहीं समझते कि अगर इंडस वाटर कमीशन की मीटिंग्स ना हो तो जो डिफरेंसेस होते हैं उनको रिजॉल्व करने का एक मैकेनिज्म ख़त्म हो जाता है? जी जी, ये बात आपने बात दुरुस्त की है, क्योंकि ट्रीटी में ये लिखा है कि अब जो परमानेंट इंटरेस्ट कमीशन है ये रेगुलर चैनल है, दोनों गवर्नमेंट के दरमियान जो है ये काम करता है। अगर इसको ये सस्पेंड कर देते हैं तो फिर इसका मतलब है कि ये इन वायलेशन ऑफ ट्रीटी है, क्योंकि ट्रीटी में ये लिखा है कमीशन साल में एक बार तो जरूर मिलेगी, और उसके बाद आइदर कमिश्नर की रिक्वेस्ट पर मिलेंगे, ताकि ये जो तनाज़ात या आपस में जो कंसर्न होते हैं उन पर डिस्कशन करके उनको आगे लिया जा सके। लेकिन अगर इंडिया जो है साल में एक मीटिंग नहीं करता, हिलाली साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं? जमात अली शाह साहब, हिलाली साहब की बात को सुन ले, फिर आप अपना जवाब कंटिन्यू करेगा। जी हिलाली साहब। जमात अली शाह साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, मगर हमारा मतलब कुछ और है। देखिए, जब इंडिया ने कहा है कि हम मीटिंग पे जाएंगे ही नहीं, आप सही कह रहे हैं, वो मीटिंग स्क्रैप नहीं कर सकता, ट्रीटी चेंज और ऑल्टर नहीं कर सकता, मगर उन्होंने अभी अनाउंस कर दिया कि हम मीटिंग पे जाएंगे नहीं। तो अगर वो मीटिंग पे और उनकी डेलीगेशन ना आए तो इसका मतलब ये है, तो वो जो प्रोसेस होता है कि वो पहला जो प्रोसेस होता है कि रेकंसाइल करें डिफरेंसेस को, वो खत्म करके सीधा एडजुडिकेशन के चले जाएं, वही तो हो सकता है अभी। क्या ख्याल है आपका? हाँ जी, इसमें देखें जी, मैंने जैसे गुजारिश किया कि साल में एक बार मीटिंग मैंडेटरी है, लेकिन ऐसा भी हुआ है अभी पिछले 2-3 सालों में सिर्फ 1 या 2 मीटिंग हुई है और कोई साइट इंस्पेक्शन नहीं हुई। तो एक मीटिंग तो थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है, तो ये मीटिंग जो है थ्रू अपना पॉइंट ऑफ व्यू थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंस भी दे सकते हैं। और 1965 की जंग में जब दोनों तरफ से रास्ते भी बंद थे, कमीशन वहां पर नहीं जा सकता था, तो एक न्यूट्रल मुल्क के थ्रू जो है ये कॉरेस्पॉन्डेंस उसमें जारी रही थी, और मायदे की इम्प्लीमेंटेशन जो है कुछ हद तक जारी रही। मगर अगर वो जवाब ना दें, इसमें साहब, अगर वो जवाब कॉरेस्पॉन्डेंट से ना दें, आए नहीं, डेलीगेशन नहीं भेजें, फिर क्या होगा? फिर देखें जी, ये देखें जी, फिर तो उसने ट्रीटी की इम्प्लीमेंटेशन को स्टॉल ऑन कर दिया है, और स्टॉल ऑन कर देना भी जो है इट्स इन वायलेशन ऑफ द ट्रीटी। तो फिर भी पाकिस्तान जो है ये कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की तरफ जो है ये जा सकता है, क्योंकि जब हमारे तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं तो हम कहाँ जाएंगे? तो फिर न्यूट्रल एक्सपर्ट तो यह है कि तनाज़ात खराब अप होते हैं, लेकिन कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में पाकिस्तान जा सकता है। जी, एक सवाल, एक और इसी से रिलेटेड सवाल है
کہ ہندوستان نے فی الحال یہ کہا ہے کہ وہ جو ہے میٹنگ نہیں کریں گے کمیشن کی، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کانفلکٹ ریزولوشن کا میکنزم ہے اس کو وہ سسپینڈ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا موجودہ صورتحال میں جب انڈیا کا ایک ہاسٹائل رویہ ہے انڈس واٹر ٹریٹی کی طرف، کیا پاکستان ورلڈ بینک کو یہ شکایت کر سکتا ہے یا یہ ایشو ریز کر سکتا ہے کہ انڈیا اب کوآپریشن کو وڈرا کر رہا ہے؟ نہیں، سندھ طاس معاہدہ میں ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے کہ ڈائریکٹلی ورلڈ بینک کو وہ کر سکتا ہے، لیکن یہ ڈپلومیٹکلی، جیسے ظفر علی صاحب اس میں زیادہ ایکسپرٹ ہیں، اس میں دیکھیں جی یہ کتنے جو کنٹری سے ان کی انویسٹمنٹ تھی جہاں پر اس میں ورلڈ بینک تھا، تو ظاہر ہے کہ یہ جتنے بھی پاکستان میں سفیر ہیں ان کو بلا کر بتایا جائے کہ انڈیا کا یہ مائنڈ سیٹ ہے، ورلڈ بینک کو بتایا جائے کہ آپ کی پروگرام، اور یہ ورلڈ بینک کی پروپوزل تھی۔ جماعت صاحب آپ نے جماعت صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ میں ایڈ کروں گا کہ گارنٹور آف دس ٹریٹی یہ ورلڈ بینک ہے، یہ تو وہ ہے جس کو ہم دونوں کو ساتھ لایا ہے، ٹریٹی ٹو گارنٹی کرتا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، کوئی میکنزم نہیں ہے کہ ٹریٹی کو وہ انفورس کرے، مگر ورلڈ بینک از ویری ایکٹیو پلیئر آن دس سین۔ اور فائنلی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا جماعت علی شاہ صاحب، آپ مجھے بتائیں 10 سال ہم لوگوں کو ملے تھے، پاکستان کو 10 سال ملے تھے فرام 60 to 70 کہ ہم کنال بنائیں، ہم واٹر ویز بنائیں، اور چائنا نے جیسے آپ کا ایک سکسیسر نے کہا تھا کہ 22,000 بنائے، انڈیا نے 4,000 ڈیمز بنائے، ہم صرف 2 بنائے۔ یہ کیا واٹ از دا پرابلم؟ ہم نے کیوں نہیں اینٹیسپیٹ کیا کہ ہمیں یہ واٹر یہ جو ہمیں 10 سال کے بعد جو 3 دریاؤں کا پانی رکے گا، ہم اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے ایک سسٹم بنائے، مگر ہم نے نہیں بنایا۔ آپ نے کچھ کہا اس کے بارے میں؟ ہلالی صاحب، ہماری پرائیورٹیز ہمیں میسڈ اپ لگ رہی تھی، ہم لوگوں کے پاس موقع تھا بھی، ابھی بھی تو جماعت علی شاہ صاحب ہمارے پاس موقع ہے نا کہ جب پانی چھوڑا جاتا ہے انڈیا کی طرف سے، سیلاب آتے ہیں ادھر، تو اس ٹائم پہ بھی ہم اس واٹر کو سیکیور کریں، ہم وہ بھی نہیں کرتے، کیوں؟ اس میں یہ دیکھیں جی گزارش ہے کہ ہم نے اپنی غلطیوں سے بھی نہیں سیکھا جو ہم نے نیشنل لیول پر کی، یعنی کہ سندھ طاس معاہدہ میں بھی ہم نے راوی ستلج کی تمام سیولائزیشن کو کل کر دیا، پینے کے لیے پانی تک ہم نے ان سے نہیں لیا، جبکہ انڈیا نے تمام جو ہے اپنی جو ضروریات ہیں وہ ہمارے دریاؤں سے وہ جو ہے وہ پوری کرتا ہے۔ تو میں جس نتیجے پہ پہنچتا ہوں یہ سارا سینیریو دیکھنے کے بعد کہ سسٹینیبلٹی آف دی گورنمنٹ یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کسی ملک میں۔ اب ایک گورنمنٹ آتی ہے 2 سال کے لیے 3 سال کے لیے، اس کی لیگ پولنگ شروع ہو جاتی ہے، کبھی اس میں آرمی آ جاتی ہے، کبھی دوسرے لوگ آ جاتے ہیں، تو پھر یہ کام جو ہے نا اس طرح نہیں ہوتے، اور جب تک ہارمونی بٹوین دی پروونسز نہ ہو، جب کنسسٹنسی آف پالیسی نہیں ہوتی تب ڈیفینیٹلی مسئلہ آتا ہے، اور کنسسٹنسی آف پالیسی تو ہمیں انڈیا کی سائڈ پہ بھی نظر نہیں آتی۔ کبھی پاکستان سے دوستی کا ہاتھ جب آتا ہے تو پکڑنے کی بات کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے دوستی کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں، پھر نریندر مودی بات کرتا ہے بلوچستان کی، اس کے بعد بات کرتا ہے آئیے اگر جنگ لڑنی ہے تو غربت کے خلاف لڑے، اور اس کے بعد پھر سے بات آتی ہے کہ کشمیر ایک اٹوٹ انگ ہے۔ سشما سوراج نے ایک بار پھر حیضہ سرائی کی اور تمام چیزیں وہی والی بول ڈالی جو کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ فالس ہوڈ پہ مبنی ہے۔ کہتی ہیں کہ انڈیا کا اٹوٹ انگ ہے کشمیر اور اس کو دور نہیں کیا جا سکتا، کسی بھی جو معاہدہ ہے یا کسی بھی ڈسکشن کے حوالے سے کوئی ہم لوگوں کی کنڈیشن نہیں ہے۔ لیکن مجھے یہ یاد پڑتا ہے ہلالی صاحب کہ اوفا کے اندر جو بات ہوئی تھی کہ ڈسکشنز ہوں گی، وہ اسی بات کے اوپر میٹنگ کینسل ہو گئی تھی کہ یہ لوگ کہہ رہے تھے، انڈیا والے کہہ رہے تھے کہ کشمیر پہ بات نہیں ہوگی، اور پاکستانی کہہ رہے تھے کہ تمام مسئلوں پہ پھر بات ہوگی، اگر ڈسکشن ہوگی تو تمام پہ، تو پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی کنڈیشن کوئی نہیں رکھی ہم لوگوں نے بات چیت کرنے کی؟ مجھے دیکھیے یہ جو آئریٹ غصے دار اوور ویٹ ہاؤس وائف ہے، اس کے تقریروں کو میرے خیال میں زیادہ ہمیں اٹینشن دینا نہیں چاہیے۔ یہ جو ہے اس کا کام ہی یہی ہے بک بک کرنا، اور ہمارے سفیر نے ولیہ لودھی نے بڑا اچھا کہا، یہ تو ایک پلندہ جھوٹ کا، ان کو چھوڑیں، آپ آئیں کنسنٹریٹ کریں اس بات پہ جو خطرہ ہے پاکستان کے لیے، اور خطرہ پاکستان کے لیے یہ ہے جو سرتاج عزیز صاحب نے ٹھیک سے آئیڈینٹیفائی کیا تھا، اور پرسوں میں نے خود کہا تھا کہ یار خدا کے لیے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کو کہیں ایک دفعے آپ عراق کے ساتھ جنگ لڑے ہیں جھوٹ پہ، امریکہ نے جھوٹ کہا کہ صدام حسین کے پاس نیوکلیئر ویپنز تھے اور انویڈ کر دیا،
اب ایک اور جھوٹ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان از ریسپانسبل فار اوری، اور اس کے بیسس پہ آپ ایک جنگ لڑنا چاہتے ہیں، آپ ایک نیوکلیئر وار شاید اس بات پہ ہو. تو یہ جھوٹ کو ختم کرنا، اس جھوٹ کو ریویل کرنا بڑا ضروری ہے. اس لیے ایک جنگ جھوٹ کے بنیاد پہ نہیں ہونا چاہیے. تو آپ نے بڑا اچھا کہا کہ آپ نے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کو کہا امپارشلی انویسٹیگیٹ کریں، بٹ دیٹس ناٹ انف. آپ نے ایمرجنسی میٹنگ کال کرنی ہے، اس لیے کہ آپ کے خلاف یہ سب کیس جو یہ بنا رہا ہے موڈی جھوٹوں پہ، یہ ایکسپوز ہونا چاہیے. اور جب ایکسپوز ہوگا تو اس وقت کشمیریوں کو ان کا حق بھی شاید ملے، اور اس وقت ہم لوگوں کو پتا چلے کہ ٹو واٹ ایکسٹینٹ دس مین کین گو ٹو اٹیک پاکستان. یہ انڈین ٹیررسٹ. رائٹ. ڈاکٹر صاحب، سرتاج عزیز صاحب نے بھی ڈیمانڈ کی کہ جی تحقیقات کریں، لیکن تحقیقات کی ڈیمانڈ کرنا جس طرح ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں دیٹ از ناٹ انف. ہم لوگوں کو کہیں بھی پاکستان کی فیور میں عرضی اٹیک نہیں ہوتے ہوئے نظر آ رہا، یعنی پاکستان کے اس کے اندر کوئی فائدہ ہو. انڈیا کے فائدے البتہ بہت نظر آ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کو ملائن کر سکے، کشمیر کے مسئلے سے جو ہے وہ نظریں دنیا کی ہٹا سکے. تو یہ تو تمام چیزیں اس سے رخ میں جاتی ہیں کہ انڈیا خود کرا سکتے ہیں، فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے. سشما سوراج کدھر کی باتیں کر رہی ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں، اس میں جو ہے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جتنی کیمپین پاکستان کے خلاف اس سپیچ میں سشما سوراج نے کی ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی ہے. کہ یو این کی جو سپیچز ہوتی ہیں ان میں انڈیا والے پاکستان پہ الزام لگاتے ہیں، پاکستان والے ان کا جواب دیتے ہیں یا ایشو اس کو ریز کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو دو چیزیں کرنی پڑیں گی جو ابھی کہی گئی ہے. ہلالی صاحب نے بات کہ ایک تو اس سوال کو آپ زیادہ اٹھائیے کہ کوئی انڈیپینڈنٹ کمیشن جو ہے یونائٹڈ نیشن کا، چاہے وہ سیکیورٹی کونسل کی طرف سے ہو، وہ جا کے اس کی انویسٹیگیشن کرے دونوں سائٹ پہ، پاکستانی سائٹ پہ بھی، انڈین سائٹ پہ بھی، اور دیکھے کہ کیا واقعی بارڈر کراس ہو لائن آف کنٹرول کراس ہو سکتی ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو سشما سوراج نے ایک نیا سٹائل دکھایا ہے پاکستان کے خلاف کیمپین کا، کہ انہوں نے یہ آرگومنٹ بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جناب پاکستان کے ٹیررزم سے دنیا کو خطرہ ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جھوٹ کئی جو تقریر کی گئی ہے، جو منفی پروپیگنڈا ہے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک پوری ڈپلومیٹک ایفرٹ کی ضرورت ہے، تسلسل سے اس ایفرٹ کی ضرورت ہے. کیونکہ ایک بیان دے کے جو فورن آفس نے دے دیا، ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے ایک بیان دے دیا، وہ اپنی جگہ درست ہیں لیکن کافی نہیں ہے. There needs to be something much more. ہلالی صاحب، ڈپلومیسی کی بات کریں تو ایمبیسڈرز ہمارے وہ اس طرح کی ڈپلومیسی نہیں کر رہے، لیکن آن دا کنٹری چیف آف آرمی اسٹاف جرمنی جاتے ہیں، وہاں امریکن سینٹ کام کے اجلاس میں وہ بات کہ کشمیر کے مسئلے سے نظریں ہٹانا چاہ رہے دنیا کی، کشمیر کے معاملے میں سنجیدہ نہیں ہے بھارت. تو جب ہمارے آرمی چیف یہ ڈپلومیسی کر سکتے ہیں، ہمارے ایمبیسڈرز کدھر ہیں؟ Why aren't they doing enough? دیکھیے، ہمارے ایمبیسڈرز کافی نہیں ہے. ہم پرماننٹ سیکیورٹی کاؤنسل ممبرز کو منسٹیریل لیول ریپرزینٹیٹیوز بھیجنا چاہیے with a special letter saying کہ ہم یہ جھوٹ جو انہوں نے کہا ہے، ہم اس پہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. یہ خط جانا چاہیے فرام دا پرائم منسٹر آف پاکستان ود اے منسٹیریل انوائے، مانے کہ کیبنٹ رینک آدمی. یہ نہیں ہے کہ اپنے سفیر کو جا کے یار یہ کہہ دو. نو. اس لیے کہ دیکھیے، ہمیں ایک بڑا سنہری موقع ملا ہے ہندوستان کو پروو کرنے کے لیے کہ وہ جھوٹے ہیں. اس لیے کہ ہم نے اوری کا ہمارا ہاتھ نہیں ہے. وہ جو وانی کا باپ نے بھی آج کہا ہے کہ ہی ڈز ناٹ بلیو کہ پاکستان کا ہاتھ تھا. اس نے بلکہ خود کہا ہے کہ یہ ملیٹنٹس کشمیر کے اندر جن کے خلاف بربریت ہوئی ہے انہوں نے کیا ہے. تو کہنے کی بات صرف یہ ہے let us do that. جی ہلالی صاحب، ایک آپ سے رائے ایک رائے آپ سے پوچھ لیں. دیکھیے، آرمی چیف نے جرمنی کے اندر بڑے کیٹیگوریکل الفاظ میں، ڈیفینٹ الفاظ میں جو ہندوستان یا رو کر رہی ہے اس کو واضح کیا ہے. کیا یہ ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان کے جس طرح آپ نے منسٹرز کی بات کی، یہ بھی بین الاقوامی سطح پر جا کر اسی وضاحت سے بیان دیں؟ بلکہ پرائم منسٹر صاحب کو ہمارے چاہیے کہ وہ بھی وضاحت سے بیان دیں، کیونکہ پرائم منسٹر کے بیانات کی نسبت ہمیں آرمی چیف کے بیانات زیادہ واضح اور کیٹیگوریکل نظر آتے ہیں. اگریڈ. جی ہلالی صاحب، بڑا اچھا سجیشن ہے آپ کا عسکری صاحب. آپ کو یاد ہوگا کہ 1972 میں جب ریکگنیشن آف بنگلہ دیش کا بات ہو رہا تھا تو بھٹو خود
पर्सनल एक स्विंग किया थ्रू ऑल द मुस्लिम स्टेट्स और उनको कहा कि मुझे मदद करो, मेरे हाथ मजबूत करो, मेरे हम जो हैं, मैं अभी आया हूं और मैं ये करना चाहता हूं, वो करना चाहता हूं। बड़े लोगों ने अप्रिशिएट किया और मजबूत किया। प्राइम मिनिस्टर को लंदन में इसके घोंसले के अंदर छुपने के अलावा इनको बाहर दूसरे मुल्कों के जाना चाहिए, पर्सनली जाना चाहिए, सर्टेनली टू द सिक्योरिटी काउंसिल एंड से कि प्लीज करो। जाके कोई डिप्लोमेसी कर ले, वहां भी जाके वहां तो अपना बिजनेस, उनका बिजनेस है लंदन में। नहीं, वो तो बिजनेस है जी, लंदन इज बिजनेस हेडक्वार्टर्स। क्या वो जो नवाज शरीफ साहब के बिजनेस हेडक्वार्टर्स, अभी जो हलाली साहब, ये नहीं होता है। डॉक्टर साहब, ये आपने कहा कि वहां तो बिजनेस है, तो मुझे बता दीजिएगा एज अ प्राइम मिनिस्टर, एक प्राइम मिनिस्टर के लिए बिजनेस ज्यादा जरूरी होना चाहिए या फिर बिजनेस ऑफ द कंट्री ज्यादा जरूरी है? देखिए, सबसे बड़ा जो कॉन्सेप्ट किसी जमहूरी निज़ाम में समझना जरूरी है वो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का। अगर आप किसी हुकूमत के आला ओहदे पर हैं, कंसंट्रेट करें उस बात पे जो खतरा है पाकिस्तान के लिए, और खतरा पाकिस्तान के लिए ये है जो सरताज अजीज साहब ने ठीक से आइडेंटिफाई किया था। और परसों मैंने खुद कहा था कि यार खुदा के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को कहें, एक दफे आप इराक के साथ जंग लड़े हैं झूठ पे। अमेरिका ने झूठ कहा कि सदाम हुसैन के पास न्यूक्लियर वेपन्स थे और इन्वेड कर दिया। अब एक और झूठ कहा जा रहा है कि पाकिस्तान इज रिस्पॉन्सिबल फॉर उरी, और उसके बेसिस पे आप एक जंग लड़ना चाहते हैं, आप एक न्यूक्लियर वॉर शायद इस बात पे हो। तो ये झूठ को खत्म करना, इस झूठ को रिवील करना बड़ा जरूरी है। इसलिए एक जंग झूठ के बुनियाद पे नहीं होना चाहिए। तो आपने बड़ा अच्छा कहा कि आपने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को कहा इम्पार्शियली इन्वेस्टिगेट करें, बट दैट्स नॉट इनफ। आपने इमरजेंसी मीटिंग कॉल करनी है, इसलिए कि आपके खिलाफ ये सब केस जो ये बना रहा है मूडी झूठों पे, ये एक्सपोज होना चाहिए। और जब एक्सपोज होगा तो उस वक्त कश्मीरियों को उनका हक भी शायद मिले, और उस वक्त हम लोगों को पता चले कि टू व्हाट एक्सटेंट दिस मैन कैन गो टू अटैक पाकिस्तान, ये इंडियन टेररिस्ट। राइट, डॉक्टर साहब, वो सरताज अजीज साहब ने भी डिमांड की कि जी तहकीकात करें, लेकिन तहकीकात की डिमांड करना, जिस तरह हिलाली साहब कह रहे हैं, दैट इज नॉट इनफ। हम लोगों को कहीं भी पाकिस्तान के फेवर में हो रही अटैक नहीं होते हुए नजर आ रहा है, यानी पाकिस्तान के उसके अंदर कोई फायदा हो। इंडिया के फायदे अलबत्ता बहुत नजर आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान को मलाइन कर सके, कश्मीर के मसले से जो है वो नजरें दुनिया की हटा सके। तो ये तो तमाम चीजें इससे ही रुख में जाती हैं कि इंडिया खुद करा सकते हैं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो सकता है। सुषमा स्वराज किधर की बातें कर रही है डॉक्टर साहब? देखिए, इसमें जो है हमें ये समझना चाहिए कि जितनी कैंपेन पाकिस्तान के खिलाफ इस स्पीच में सुषमा स्वराज ने की है, इससे पहले कभी नहीं हुई है कि यूएन की जो स्पीचेस होती हैं उनमें इंडिया वाले पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाते हैं, पाकिस्तान वाले उनका जवाब देते हैं या इशू उसको रेज़ करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपको दो चीज़ें करनी पड़ेंगी जो अभी कही गई है हलाली साहब ने बात के। एक तो इस सवाल को आप ज़्यादा उठाइए कि कोई इंडिपेंडेंट कमीशन जो है यूनाइटेड नेशन का, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से हो, वो जाके इसकी इन्वेस्टिगेशन करे दोनों साइड पे, पाकिस्तानी साइड पे भी, इंडियन साइड पे भी, और देखे कि क्या वाकई बॉर्डर क्रॉस हो लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस हो सकती है। एक तो ये है। दूसरा ये है कि जो सुषमा स्वराज ने एक नया स्टाइल दिखाया है पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन का, कि उन्होंने ये आर्गूमेंट बिल्ड करने की कोशिश की है कि जनाब पाकिस्तान के टेररिज्म से दुनिया को खतरा है। तो ज़रूरत इस बात की है कि ये झूठ कई जो तकरीर की गई है, जो मनफी प्रोपेगेंडा है, इसको काउंटर करने के लिए एक पूरी डिप्लोमेटिक एफर्ट की ज़रूरत है, तसलसल से इस एफर्ट की ज़रूरत है। क्योंकि एक बयान देके जो फॉरेन ऑफिस ने दे दिया, डॉक्टर मलिहा लोधी ने एक बयान दे दिया, वो अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन काफ़ी नहीं है। There needs to be something much more। हिलाली साहब, डिप्लोमेसी की बात करें तो एम्बेसडर्स हमारे वो उस तरह की डिप्लोमेसी नहीं कर रहे, लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जर्मनी जाते हैं, वहाँ अमेरिकन सेंटकॉम के इजलास में वो बात कि कश्मीर के मसले से नजरें हटाना चाह रहा है दुनिया की, कश्मीर के मामले में संजीदा नहीं है भारत। तो जब हमारे आर्मी चीफ ये डिप्लोमेसी कर सकते हैं, हमारे एम्बेसडर कर रहा है, पानी के हवाले से ऑलरेडी वायलेशंस भी जारी हैं इंडिया के साइड पर। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। ये जब सलाल डैम बना रहा था, इसने हमें बड़ा तंग किया, फिर हमें न्यूट्रल एक्सपर्ट के पास जाना पड़ा,
پھر ایڈجوڈیکیشن ہوا. کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ موڈی تو طریقے اور بہانے ڈھونڈ رہا ہے میرے خیال میں پاکستان سے جنگ لڑنے کے لیے. آئی ایم ویری سوری. ہمارا اگلا سبجیکٹ جب ہوگا یہ اوری کا پروب کے بارے میں, یہ تو موقع ڈھونڈ رہا ہے. اور جیسے عسکری صاحب نے کہا تھا, اگر یہ میوچل ٹریٹی ہوتا, اگر ورلڈ بینک بیچ میں نہیں ہوتا, اس کو یہ سکریپ کر دیتا اور کہتا میں تو بالکل پانی روکوں گا ان کو سبق سیکھنے کے لیے. اور جب ایک ملک پانی روک دیتا ہے دوسرے ملک کو ان وائلیشن آف اے ٹریٹی آبلیگیشن, اور ورلڈ کورٹ کو ہم نہیں جا سکتے, اس لیے ہندوستان نے ایک ریزرویشن لگایا ہے کہ ان واٹر ڈسپیوٹس میں وہ ورلڈ کورٹ نہیں آئیں گے. یہ پرانا ان کا ایک ریزرویشن ہے. تو لگتا ایسا ہے کہ ہمارے پاس پھر ایک ہی طریقہ ہے, جیسے وہ انلیگلی پانی بند کریں گے ویسے ہمیں اس کو وہ جو امپیڈمنٹ ہے وی ہیو ٹو ریموو اٹ, اور ریموو آئیدر پیسفلی اور بائی وار. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ موڈی تو ہی ہیز بیکم ناؤ ہی از ڈیسپریٹ. لگتا ہے کہ وہ آپشنز ڈھونڈ رہا ہے, بھائی کس طریقے سے میں پاکستان پہ حملہ کروں. اور یہ تو بہت بڑا سائن ہے, اٹس اے ٹیریبل دس تھنگ, انڈیکیشن کہ اس کا موڈ کیا ہے. بالکل. اچھا, یہ موڈ کی بات کریں ڈاکٹر صاحب, تو بگننگ میں ہی جب نریندر مودی پرائم منسٹر بنا تو اسی ٹائم پہ کہا جا رہا تھا کہ ایک ایسا شخص جو کہ پالیٹکس کو صحیح سے سمجھتا نہیں, جو ہر کسی کو ظلم سے چپ کرانے کی کوشش کرتا ہے, وہ کس طریقے سے چیزوں کو آگے لے کر جا سکے گا, اسپیشلی ڈپلومیٹکلی. یہ بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے جماعت علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. صاحب, یو ہیو واسٹ ایکسپیرینس انڈس ٹریٹی کے حوالے سے, آپ کو بہت معلوم ہے. جماعت علی شاہ صاحب, انڈس واٹر ٹریٹی کی اگر وائلیشن کرتا ہے انڈیا, تو انڈیا کو کیا ریپرکشنز فیس کرنے پڑیں گے؟ اس میں دیکھیں جی, یہ جو سنتاس معاہدہ ہے یہ ایک پرماننٹ معاہدہ ہے, اور اس کے آرٹیکل 12(2) اور 3 میں یہ بڑے واضح طریقے سے لکھا ہے کہ اس میں اگر کوئی چینجز یا تبدیلی لانی ہے, مطلب اس کو ختم کرنے کی تو بات ہی نہیں ہے, اس میں چینجز یا کوئی تبدیلی لانی ہے تو دونوں گورنمنٹ کی کنسنٹ سے ہوں. تو یونیلیٹرلی نہ پاکستان کر سکتا ہے نہ انڈیا کر سکتا ہے. معاہدے کو ختم کرنا کس طرح ممکن ہو کہ اس میں جو ہے ورلڈ بینک نے بروکریج کی ہے, وہ سگنیٹری ہے, اور پھر آئی بی آر نے ادھر بلین آف روپیز کی انویسٹمنٹ تھی جو پاکستان کو لون اور گرانٹ کے سلسلے میں جو ملے تھے. منگلا ڈیم, تربیلا ڈیم اس کا یہ حصہ ہے. تو کیا یہ انڈیا اس کو ایبروگیٹ کرے گا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ منگلا ڈیم اور تربیلا ڈیم یہ سارے جو ختم ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ظفر حلالی صاحب اور ڈاکٹر عسکری صاحب بتا رہے تھے, یہ ایک پریشر میں آ کر انڈیا یہ ہمیشہ کرتا رہتا ہے, اور یہ پہلی بار نہیں انڈیا نے کیا, کئی بار یہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم انڈیا کو اس کو ٹھیک ہو سکتا ہے کر دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی عقل مندی والی بات نہیں. جب یہاں ایک سوال میں ریز کرنا چاہتا ہوں, وہ آپ انڈس واٹر کمیشن کے پاکستان کی طرف سے چیئرمین رہے ہیں. کل ہی جو انڈیا سے ہمیں خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ انڈس واٹر کمیشن کی ہم میٹنگ نہیں کریں گے, دونوں کی, انڈیا والوں کی اور پاکستان والوں کی, جب تک ٹیررزم کو ختم نہیں ہو جاتا. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر انڈس واٹر کمیشن کی میٹنگز نہ ہو تو جو ڈفرینسز ہوتے ہیں ان کو ریزالو کرنے کا ایک میکنزم ختم ہو جاتا ہے؟ جی یہ آپ نے بات درست کی ہے, کیونکہ ٹریٹی میں یہ لکھا ہے کہ اب جو پرماننٹ انٹرسٹ کمیشن ہے یہ ریگولر چینل ہے دونوں گورنمنٹ کے درمیان جو ہے یہ کام کرتا ہے. اگر اس کو یہ سسپینڈ کر دیتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ ان وائلیشن آف ٹریٹی ہے, کیونکہ ٹریٹی میں یہ لکھا ہے کمیشن سال میں ایک بار تو ضرور ملے گی, اور اس کے بعد آئیدر کمشنر کی ریکویسٹ پر ملیں گے تاکہ یہ جو تنازعات یا آپس میں جو کنسرن ہوتے ہیں ان پر ڈسکشن کر کے ان کو آگے لیا جا سکے. لیکن اگر انڈیا جو ہے سال میں ایک میٹنگ نہیں کرتا. ہلالی صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جماعت علی شاہ صاحب, ہلالی صاحب کی بات کو سن لیں پھر آپ اپنا جواب کنٹینیو کرے گا. جی ہلالی صاحب. جماعت علی شاہ صاحب, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, مگر ہمارا مطلب کچھ اور ہے. دیکھیے, جب انڈیا نے کہا ہے کہ ہم میٹنگ پہ جائیں گے ہی نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, وہ میٹنگ سکریپ نہیں کر سکتا, ٹریٹی چینج اور آلٹر نہیں کر سکتا, مگر انہوں نے ابھی اناؤنس کر دیا کہ ہم میٹنگ پہ جائیں گے نہیں. تو اگر وہ میٹنگ پہ اور ان کی ڈیلیگیشن نہ آئے تو اس کا مطلب یہ ہے تو وہ جو پروسیس ہوتا ہے کہ وہ پہلا جو پروسیس ہوتا ہے کہ ریکنسائل کریں ڈفرنسز کو, وہ ختم کر کے سیدھا ایڈجوڈیکیشن کے چلے جائیں. وہی تو ہو سکتا ہے ابھی. کیا خیال ہے آپ کا؟ جی
जी इसमें देखें जी, मैंने जैसे गुजारिश किया कि साल में एक बार मीटिंग मैंडेटरी है, लेकिन ऐसा भी हुआ है अभी पिछले 2-3 सालों में सिर्फ 1 या 2 मीटिंग हुई है और कोई साइट इंस्पेक्शन नहीं हुई। तो एक मीटिंग तो थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है, तो ये मीटिंग जो है थ्रू अपना पॉइंट ऑफ व्यू थ्रू कॉरेस्पॉन्डेंस भी दे सकते हैं। और 1965 की जंग में जब दोनों तरफ से रास्ते भी बंद थे, कमीशन वहां पर नहीं जा सकता था, तो एक न्यूट्रल मुल्क के थ्रू जो है ये कॉरेस्पॉन्डेंस उसमें जारी रही थी और मायदे की इम्प्लीमेंटेशन जो है कुछ हद तक जारी रही। मगर अगर वो जवाब ना दें इसमें साहब, अगर वो जवाब कॉरेस्पॉन्डेंस से ना दें, आए नहीं, डेलीगेशन नहीं भेजें, फिर क्या होगा? फिर देखें जी, ये देखें जी, फिर तो उसने ट्रीटी की इम्प्लीमेंटेशन को स्टॉल ऑन कर दिया है, और स्टॉल ऑन कर देना भी जो है इट्स इन वायलेशन ऑफ द ट्रीटी। तो फिर भी पाकिस्तान जो है ये कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की तरफ जो है ये जा सकता है कि जब हमारे तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं तो हम कहाँ जाएंगे? तो फिर न्यूट्रल एक्सपर्ट तो यह है कि तनाज़ात जब खराब आप होते हैं, लेकिन कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में पाकिस्तान जा सकता है। जी एक सवाल, एक और इसी से रिलेटेड सवाल है कि हिंदुस्तान ने फिलहाल ये कहा है कि वो जो है मीटिंग नहीं करेंगे कमीशन की। इसका मतलब ये है कि जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का मैकेनिज़्म है उसको वो सस्पेंड करने की ख्वाहिश रखते हैं। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या मौजूदा सूरत हाल में जब इंडिया का एक हॉस्टाइल रवैया है इंडस वाटर ट्रीटी की तरफ, क्या पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक को ये शिकायत कर सकता है या ये इशू रेज कर सकता है कि इंडिया अब कोऑपरेशन को विड्रॉ कर रहा है? नहीं, सिंध ताश मायदा में ऐसी कोई प्रोविजन नहीं है कि डायरेक्टली वर्ल्ड बैंक को वो कर सकता है, लेकिन ये डिप्लोमेटिकली, जैसे जफर अली साहब इसमें ज्यादा एक्सपर्ट हैं, इसमें देखें जी ये कितने जो कंट्री से उनकी इन्वेस्टमेंट थी यहाँ पर, इसमें वर्ल्ड बैंक था, तो जाहिर है कि जितने भी पाकिस्तान में सफीर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर सुबह। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। एक बार फिर आपकी सुबह को बाखबर बनाने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और नाज़रीन, पानी की बात की जाए तो कहा यह जाता है कि आने वाली जंगें शायद किसी और तनाज़े पे तो नहीं, लेकिन पानी पे हुआ करेंगी। दुनिया पानी के हवाले से, पीने के पानी के हवाले से, साफ पानी के हवाले से लड़ रही होगी। और ऐसे में लगता है कि इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ पानी की जंग शुरू करने की ठान ली है। नरेंद्र मोदी के ज़ेर सदारत एक इजलास हुआ जिसके अंदर सिंध ताश मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करने के बारे में बातचीत की गई, कुछ मशावरत मांगी गई, लेकिन नरेंद्र मोदी को अपने ही लोगों ने इस बात पे आमादा करने की कोशिश की कि सिंध ताश मुआहिदे की जो ही खिलाफ वर्जी होगी तो साथ ही चाइना ब्रह्मपुत्रा का पानी बंद कर देगा। और ये इंडिया की फेवर में नहीं होगा कि सिंध ताश मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की जाए। पानी के हवाले से पहले ही इंडिया की बर्बरियत जारी है, उसके बारे में भी बात करेंगे कि आखिर इंडिया कर क्या रहा है। लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियोज में डॉक्टर हसन अस्करी साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। कराची स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं जफर हिलाली साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। जिस तरह सिंध ताश मुआहिदे या इंडस वाटर ट्रीटी की बात की जाए तो इंडिया ऑलरेडी बहुत सारी वायलेशंस कर रहा है। हमारे दरियाओं के ऊपर डैम्स बनाने की कोशिशें, डैम्स के अनाउंसमेंट्स, डैम्स की कंस्ट्रक्शन, तो उसके बाद ये सिंध ताश मुआहिदे की वायलेशन आपको लगता है उड़ी अटैक जो है कराया इसलिए गया कि एक बेसिस पैदा किया जा सके इसकी वायलेशन करने के लिए? देखिए, इससे पहले भी हिंदुस्तान जो है इंडस वाटर ट्रीटी की प्रोविजंस को वायलेट करता है। इंडिया पाकिस्तान में इस पे डिबेट और झगड़ा भी पैदा होता है। फिर वर्ल्ड बैंक के ज़रिए जो इंडिपेंडेंट कमीशन होता है उसके पास ये मामले जो हैं वो जाते हैं। ये तो अपनी जगह झगड़ा एक तसलसल से चल रहा है, लेकिन इसके साथ साथ हमने देखा है कि जब से मोदी साहब तशरीफ़ लाए हैं इक़्तिदार में, वो वहाँ काफ़ी ये बहस चल रही होती है कि जी इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म कर दिया जाए। और कल इस पे एफर्ट भी हुई है हिंदुस्तान के अंदर। एक तो सबसे अच्छा ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में जो अपील डाली गई थी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको साइडलाइन कर दिया है। इससे जो है इंतहा पसंद रुझानात की हौसला शिकनी होती है। और उधर जब मीटिंग हुई है हिंदुस्तान में सीनियर लोगों की वज़ीर आज़म की सदारत में, तो वहाँ भी वो इस नतीजे पे पहुँचे कि हिंदुस्तान यूनिलैटरली जो है इंडस वाटर ट्रीटी को ख़त्म नहीं कर सकता। एक तरीक़ाकार मौजूद है, अगर हिंदुस्तान कुछ ख़त्म करना चाहता है, वो एक तवील तरीक़ाकार है। मसला हिंदुस्तान का ये है
کہ اس میں یہ ایگریمنٹ میں صرف پاکستان اور انڈیا نہیں ہے بلکہ ورلڈ بینک بھی اس کے اندر ہے، اور اگر انڈیا ختم کرنا چاہتا ہے تو یونیلیٹرل ایک یک طرفہ طور پہ نہیں ہو سکتا، اس کے لیے نوٹس دینا پڑے گا پاکستان کو اور ورلڈ بینک کو، اور اس کے بعد پھر ایک ڈسکشن سٹارٹ ہوگی اور پھر کہیں جا کے جو ہے فیصلہ ہوگا۔ تو اس مشکل سے بچنے کے لیے انہوں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اندر رہتے ہوئے ہی پاکستان کے لیے پانی کے سلسلے میں مشکلات میں کو بڑھایا جائے۔ لیکن پانی کی مشکلات تو ہلالی صاحب پہلے بھی انڈیا بڑھانے کی کوششیں کرتا رہتا ہے، جب پانی کی ضرورت ہوتی ہے، جب فصلیں جو ہیں ان کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے تب پانی روک دیا جاتا ہے، جب وہاں سیلاب آتے ہیں تو پانی زیادہ چھوڑ دیا جاتا ہے۔ آلریڈی تو پانی کی بربادی بلا کر بتایا جائے کہ انڈیا کا یہ مائنڈ سیٹ ہے، ورلڈ بینک کو بتایا جائے کہ آپ کی ورلڈ بینک کی پروپوزل تھی۔ جماعت صاحب آپ نے جماعت صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ میں ایڈ کروں گا کہ گارنٹور آف دس ٹریٹی ورلڈ بینک ہے، یہ تو وہ ہے جس کو ہم دونوں کو ساتھ لایا ہے، ٹریٹی ٹو گارنٹی کرتا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، کوئی میکنزم نہیں ہے کہ ٹریٹی کو وہ انفورس کرے، مگر ورلڈ بینک از ویری ایکٹیو پلیئر آن دس سین۔ اور فائنلی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا جماعت علی شاہ صاحب، آپ مجھے بتائیں 10 سال ہم لوگوں کو ملے تھے، پاکستان کو 10 سال ملے تھے فرام 60 to 70 کہ ہم کنال بنائیں، ہم واٹر ویز بنائیں، اور چائنا نے جیسے آپ کا ایک سکسیسر نے کہا تھا کہ 22,000 بنائے، انڈیا نے 4,000 ڈیمز بنائے، ہم صرف 2 بنائے۔ یہ کیا واٹ از دا پرابلم؟ ہم نے کیوں نہیں اینٹیسپیٹ کیا کہ ہمیں یہ واٹر یہ جو ہمیں 10 سال کے بعد جو 3 دریاؤں کا پانی رکے گا، ہم اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے ایک سسٹم بنائے، مگر ہم نے نہیں بنایا۔ آپ نے کچھ کہا اس کے بارے میں؟ ہلالی صاحب، ہماری پرائیورٹیز ہمیں میسڈ اپ لگ رہی تھی، ہم لوگوں کے پاس موقع تھا بھی، ابھی بھی تو جماعت علی شاہ صاحب ہمارے پاس موقع ہے نا کہ جب پانی چھوڑا جاتا ہے انڈیا کی طرف سے، سیلاب آتے ہیں ادھر، تو اس ٹائم پہ بھی ہم اس واٹر کو سیکیور کریں، ہم وہ بھی نہیں کرتے، کیوں؟ اس میں یہ دیکھیں جی، گزارش ہے کہ ہم نے اپنی غلطیوں سے بھی نہیں سیکھا، جو ہم نے نیشنل لیول پر کی، یعنی کہ سندھ معاہدہ میں بھی ہم نے راوی ستلج کی تمام سیولائزیشن کو کل کر دیا، پینے کے لیے پانی تک ہم نے ان سے نہیں لیا، جبکہ انڈیا نے تمام جو ہے اپنی جو ضروریات ہیں وہ ہمارے دریاؤں سے وہ جو ہے وہ پوری کرتا ہے۔ تو میں جس نتیجے پہ پہنچتا ہوں یہ سارا سینیریو دیکھنے کے بعد کہ سسٹینیبلٹی آف دی گورنمنٹ یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کسی ملک میں۔ اب ایک گورنمنٹ آتی ہے 2 سال کے لیے، 3 سال کے لیے، اس کی لیگ پولنگ شروع ہو جاتی ہے، کبھی اس میں آرمی آ جاتی ہے، کبھی دوسرے لوگ آ جاتے ہیں، تو پھر یہ کام جو ہے نا اس طرح نہیں ہوتے، اور جب تک ہارمونی بٹوین دی پروونسز نہ ہو، جب کنسسٹنسی آف پالیسی نہیں ہوتی تب ڈیفینیٹلی مسئلہ آتا ہے، اور کنسسٹنسی آف پالیسی تو ہمیں انڈیا کی سائڈ پہ بھی نظر نہیں آتی۔ کبھی پاکستان سے دوستی کا ہاتھ جب آتا ہے تو پکڑنے کی بات کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے دوستی کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں، پھر نریندر مودی بات کرتا ہے بلوچستان کی، اس کے بعد بات کرتا ہے آئیے اگر جنگ لڑنی ہے تو غربت کے خلاف لڑے، اور اس کے بعد پھر سے بات آتی ہے کہ کشمیر ایک اٹوٹ انگ ہے۔ سشما سوراج نے ایک بار پھر حرزہ سرائی کی اور تمام چیزیں وہی والی بول ڈالی جو کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ فالسوٹ پہ مبنی ہے۔ کہتی ہیں کہ انڈیا کا اٹوٹ انگ ہے کشمیر اور اس کو دور نہیں کیا جا سکتا، کسی بھی جو معاہدہ ہے یا کسی بھی ڈسکشن کے حوالے سے کوئی ہم لوگوں کی کنڈیشن نہیں ہے۔ لیکن مجھے یہ یاد پڑتا ہے ہلالی صاحب کہ اوفا کے اندر جو بات ہوئی تھی کہ ڈسکشنز ہوں گی، وہ اسی بات کے اوپر میٹنگ کینسل ہو گئی تھی کہ یہ لوگ کہہ رہے تھے، انڈیا والے کہہ رہے تھے کہ کشمیر پہ بات نہیں ہوگی، اور پاکستانی کہہ رہے تھے کہ تمام مسئلوں پہ پھر بات ہوگی، اگر ڈسکشن ہوگی تو تمام پہ۔ تو پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی کنڈیشن کوئی نہیں رکھی ہم لوگوں نے بات چیت کرنے کی؟ مجھے دیکھیے، یہ جو آئریٹ غصے دار اوور ویٹ ہاؤس وائف ہے، اس کے تقریروں کو میرے خیال میں زیادہ ہمیں اٹینشن دینا نہیں چاہیے۔ یہ جو ہے اس کا کام ہی یہی ہے، بک بک کرنا، اور ہمارے سفیر نے ولیہ لودھی نے بڑا اچھا کہا، یہ تو ایک پلندہ جھوٹ کا، ان کو چھوڑیں، آپ آئیں